का मामला पहले तो मुकदमा समझाएं। बिल्कुल, आप हमारे साथ मौजूद हैं। हमें इस वक्त सीनियर एंकर पर्सन नदीम मलिक साहब ने भी ज्वाइन किया, उनको भी शामिल गुफ्तगू करते हैं। नदीम मलिक साहब, बड़ी अहम समाअत और खासतौर पर ये रिमार्क्स भी सामने आना कि बेंच 7 रुकनी होगा या नहीं, ये इख्तियार सिर्फ और सिर्फ चीफ जस्टिस का है। आप इस पूरी समाअत को कैसे देख रहे हैं कि अब तो रिकॉर्ड भी तलब कर लिया गया है, जो भी बहस हुई कायमा कमेटी में और जो इस वक्त रूल्स हैं सुप्रीम कोर्ट के, उस हवाले से भी जो पार्लिमानी कार्रवाई है उसका रिकॉर्ड भी तलब कर लिया गया है। देखिए, इसमें कुछ ऐसे इश्यूज हैं कि बहुत ही मुनासिब होगा कि सुप्रीम कोर्ट इसको बड़े तहम्मुल से लेकर चले, और जितना गैर मुतनाज़ा इस चीज को रख सकती है सुप्रीम कोर्ट, बहुत बड़ी जिम्मेदारी है चीफ जस्टिस की कि इसको गैर मुतनाज़ा तरीके से आगे बढ़ाए। अगर फुल कोर्ट से सारे फरीक मुतफिक होते हैं तो फुल कोर्ट की तरफ चले जाना चाहिए, क्योंकि ये कानून वो है जो आइंदा से सुप्रीम कोर्ट की वर्किंग के हवाले से और कानून साजी का इख्तियार जो है पार्लिमान का, उसका रुख मुतय्यन करेगा। अभी जो आइन की मौजूदा शक्ल है उसकी रोशनी में आर्टिकल 191 ये कहता है कि सब्जेक्ट टू लॉ एंड द कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम कोर्ट अपने कवानीन खुद वज़ा कर सकती है। तो वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ ये था कि ये जो सब्जेक्ट टू लॉ वाली प्रोविजन है उसके तहत अभी तक क्योंकि नीचे कोई कानून बना नहीं हुआ तो हम कानून साजी कर सकते हैं। फिर दूसरी फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट है, उसका सेक्शन 55 ये कहता है कि आप सुप्रीम कोर्ट के इख्तियार को किसी सूरत कम नहीं कर सकते। लेकिन यहाँ वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि हमने सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार कम करके अपने हाथ में तो लिया ही नहीं है, सिर्फ उसका तरीकाकार वाज़ेह किया है कि बजाय ये कि सिर्फ चीफ जस्टिस खुद नोटिस लेकिन नदीम साहब, आप कह रहे हैं फुल कोर्ट बननी चाहिए, लेकिन फुल कोर्ट बनने पर तो हम देख रहे हैं कि उन्होंने ये इस्तदाई मुस्तरद कर दी है। अभी मुस्तरद की है, लेकिन गोइंग फॉरवर्ड शायद इनको ये टेकअप करना पड़े, क्योंकि इस स्टेट पे अगर इसको मुस्तरद कर देते हैं सारी चीजों को तो फिर ये जो भी फैसला करेंगे उसको पीडीएम की जमातें जो अभी पार्लियामान की मौजूदा शक्ल है वो उसको रिजेक्ट कर देगी। वो बोलेंगे हम इस फैसले को नहीं मानते, तो फिर तो ये सीधा हेड ऑन कोलिजन वाली सूरत है ना। तो एक दरमियानी राय ये है कि वफाक ने जो कानून के लिए लिख के भेजा है उससे ये देखें कि क्या सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार कम हो रहा है या सिर्फ चीफ जस्टिस से इख्तियार लेकर 3 सीनियर जजेस को दिया जा रहा है, वफाक उसमें और मुदाखलत नहीं कर रहा। ये एक बुनियादी फर्क है जिसको मेरे ख्याल में जब इस फाइन लाइन के ऊपर बहस करेंगे वो वकला भी करेंगे और सुप्रीम कोर्ट भी जरा खुले दिल से इसको देखेगी, तो इसके ऊपर इन्हें जायजा लेना पड़ेगा। ये कानून ऐसी चीज नहीं होगी कि कोई अनहोनी चीज होगी, सिर्फ इसकी टाइमिंग थोड़ी कंट्रोवर्शियल है, क्योंकि इस कानून के ऊपर पाकिस्तान बार काउंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, फॉर्मर जजेस सब कहते थे कि ये जो 184(3) के तहत खुद नोटिस का इख्तियार है, इसके ऊपर कुछ कवानीन बनने चाहिए, इसका कुछ तरीकाकार होना चाहिए, अपील का हक होना चाहिए। फिर ये जो बेंचेस बनने का अमल है इसके ऊपर जस्टिस फाइज समेत बेशतर जजेस जो हैं वो पब्लिकली एक पोजीशन ले चुके हैं कि ये बड़ा ट्रांसपेरेंटली आगे बनना चाहिए। तो इसके ऊपर मुतालबा मौजूद था, पर लास्ट मैनी ईयर्स इसके ऊपर बात की जा रही थी। अभी सिर्फ हुआ यह है कि एक मुतनाज़ा कंट्रोवर्शियल इलेक्शन का केस है सुप्रीम कोर्ट के सामने और उस दौरान पार्लियामान ने इस कानून को पास कर दिया, अदरवाइज शायद इसकी एक्सेप्टेंस ज्यादा आसानी से हो जाती। तो अब इसका मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट को बड़ा दिल करके फुल कोर्ट की तरफ चले जाना चाहिए। बात चीजें होती हैं जितनी मुतनाज़ा हो जाए उनकी इम्प्लीमेंटेशन मुमकिन नहीं होती। इलेक्शन का जो हुक्म था सुप्रीम कोर्ट का इसको नोटिस के हवाले से, उसमें भी यही हुआ। सुप्रीम कोर्ट का हुक्म हो गया 30 अप्रैल कराओ, नहीं हुआ। 14 मई कराओ, नहीं होगा 14 मई को। अब 14 मई की बजाय 30 मई भी कह रहे हैं, 30 मई को भी नहीं होगा, क्योंकि ये वो इशू है जहां पर मुख्तलिफ जो प्लेयर्स हैं, मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स हैं, उन सारों की इनपुट के साथ आप आगे बढ़ सकते हैं। ये डिक्टेशन के तहत ऑर्डर इम्प्लीमेंट नहीं हो सकता। और ये इंतजामी हुक्म सुप्रीम कोर्ट का अगर पार्लियामान कहती है हम नहीं मानते, तो फिर आप सुप्रीम कोर्ट को बेड़ागर कर रहे हैं, वो भी नहीं करना चाहिए। तो इसलिए यहाँ बड़ा दिल करके सारे फ्री कैन जो है, पार्लियामान भी सुप्रीम कोर्ट भी बड़ा दिल करके आगे बढ़े। जो एक अदारा है उसका वकार, उसकी तकरीम, उसका जो हैसियत है उसको तोड़े बगैर, उसको डैमेज किए बगैर जो कानून की और आइन की मंशा है उसके मुताबिक आगे बढ़ने की राह निकाले। मुझे लगता है कि अभी भी सुप्रीम कोर्ट शायद उस तरफ नहीं जाएगी, फुल कोर्ट की तरफ, लेकिन जब तक वो जाएंगे नहीं, इस कानून के ऊपर जो भी वो फैसला करेंगे वो मुतनाज़ा रहेगा। अभी मौजूदा पार्लियामान में 2/3 के तहत कोई कानून बनाने की आइन में तरमीम की सलाहियत नहीं है, लेकिन पोस्ट इलेक्शन जो भी पार्लियामान बनेगी वो इसके ऊपर सबसे पहली मेरा ख्याल है कानून साजी इसी के ऊपर उठाकर करेगी, क्योंकि ये जो जुडिशियल एक्टिविज्म है इसने बहुत सारे मामलात में, रियासत के मामलात में, रियासती अमूर के अंदर मुश्किलात पैदा कर दी है। वो कभी रोक लेते हैं कि ये स्टील मिल्स की प्राइवेटाइजेशन रोक दो, कभी कहते हैं रेकोडेक जो है वो आपने क्यों इस कंपनी को दे दिया इन्वेस्टमेंट करने के लिए, डील ही गलत है कैंसिल कर दो। बाद में रियासत को फकी पड़ती है 400 अरब की स्टील मिल्स में, 11 अरब डॉलर का अवार्ड आ जाता है रेकोडेक में। तो ये वो चीजें हैं जहाँ सुप्रीम कोर्ट को कुछ अपनी हदूदों की का तयन करने की भी जरूरत है कि कौन से मामलात में सुप्रीम कोर्ट को आना चाहिए और कौन में नहीं आना चाहिए। और अगर वहां पर कोई एक तरीकाकार वजह किया जाता है कि 3 सीनियर वो जजेस बैठ जाए तो बिल्कुल करना चाहिए।
کیونکہ فرد واحد کے کیے ہوئے فیصلے جسٹس افتخار چودھری کے اور جسٹس ثاقب نثار کے، اگر اس سے ریاست پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے تو آپ کو اس طریقہ کار کو درست کرنے کے لیے کام کرنا چاہیے، کسی کو اس پہ انا یا ایگو کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے۔ جی انا اور ایگو کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے۔ ابصار عالم صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا ہے۔ صاحب جس طریقے سے ابصار عالم صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ کا ایک معطل کر دیا گیا اور اس حوالے سے بھی ہم بات کر رہے ہیں، لیکن اس اب بند گلی سے نکلا کیسے جائے، کیا راستہ اپنایا جائے؟ کیونکہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک طرف پارلیمنٹ کھڑی ہے، ایک طرف ہماری سپریم کورٹ کھڑی ہے، اور یہ مسلسل متنازع ہوتا جا رہا ہے معاملہ۔ دیکھیے کہ کسی قانون کو اگر وہ کسی آئین کی بنیادی شق سے متصادم ہو تو سپریم کورٹ اس کو ٹیک اپ کر سکتی ہے، اس میں ایسی کوئی دو رائے نہیں ہے، لیکن اینٹیسپیٹری ری ایکشن تھا، یہ ابھی قانون بنا نہیں تھا تو اس سے پہلے سپریم کورٹ نے ایکٹ کیا تھا، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ کبھی کسی قانون کو بننے سے پہلے سپریم کورٹ نے اس کے اوپر ایکٹ نہیں کیا کہ ہیلڈ ان ابیئنس کر رہے ہیں، بنتا ہے یا نہیں بنتا وہ بعد میں دیکھیں گے۔ تو یہ میرے لیے بھی سرپرائزنگ تھا، اور بہت سی جو وکلا برادری ہے اس کے لیے بھی سرپرائزنگ تھا کہ یہ انتظار کر سکتے تھے 21-22 اپریل کو جب وہ قانون حتمی شکل اختیار کر لیتا اس کے بعد اس کو ٹیک اپ کر لیتے، لیکن انہوں نے 13 اپریل کو آرڈر جاری کر دیا کہ وہ 10 دن تو بعد میں پورے ہوں گے، ہم ابھی اس کو روک رہے ہیں، اس پہ عمل درآمد نہیں ہوگا۔ تو یہ طریقہ کار بنیادی طور پر تھا ہی درست۔ میں پھر دوبارہ اسی چیز پہ آتا ہوں کہ سپریم کورٹ اپنے آپ کو جب پولیٹیکلی فارنی ایشوز کے اندر خود کو انوالو کر لیتی ہے تو پھر اس کے لیے اپنی عزت بچانا، اپنی عزت تقریم برقرار رکھنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ وہ الیکشن والے معاملے کے اندر بھی سپریم کورٹ نے کوشش یہ کی تھی کہ وہ اپنے جو اس کی ایڈمنسٹریٹو پاور ہے وہ یوز کر لے، الیکشن کمیشن کی بھی، اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان سے فنڈز بھی لے لے، اور وہ ڈکٹیٹ کرائے گی اور فیصلے پہ عمل درآمد ہو جائے گا۔ یہاں اس کی اتھارٹی چیلنج ہوگی، یہ اچھا نہیں ہوگا کیونکہ پوری پارلیمنٹ نے کھڑے ہو کے کہہ دیا کہ آپ کا فیصلہ ہم نہیں مانتے، تو سپریم کورٹ کا فیصلہ اگر وہ پارلیمنٹ ہی نہیں مانے گی تو جیسے میں اور آپ کو مانیں گے۔ تو یہ ایک ایسا ایشو ہے جو ججز کو بار بار سوچنا چاہیے کہ یہ ادارہ ہم توڑ رہے ہیں، یہ ادارہ نہیں ٹوٹنا چاہیے۔ 63A کے فیصلے میں بھی یہی ہوا تھا، اس کے اوپر ججز کے اندر سے آواز آئی کہ یہ اٹ اماؤنٹس ٹو ری رائٹنگ آف دی کانسٹیٹیوشن، غلط کام ہوا۔ پھر یہ جو الیکشن والا کیس چلنا شروع ہوا تو 9 رکنی سے 7 رکنی بینچ بنا، 7 میں سے 4 نے اس کے خلاف رائے دی، پھر الٹیمیٹلی 3-2 سے فیصلہ آیا تو 4 ایک طرف کھڑے تھے اور 3 ایک طرف کھڑے تھے۔ اب وہ سپریم کورٹ کے اندر دوبارہ اس کی تقسیم موجود ہے، تو اس سپریم کورٹ ایسی صورتحال کے اندر جہاں اس کے سینئر 3 جو ججز ہیں چیف جسٹس کے بعد، وہ تمام ابھی تو صورتحال یہ ہے کہ جسٹس قاضی فائز اقرا، جسٹس سردار طارق، جسٹس امین الدین، جسٹس عطر منیلا، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس مندو خیل، وہ لمبی فہرست ہو گئی ہے جو ایک باقاعدہ پوزیشن اپنے ریٹرن آرڈر کی شکل میں لے چکے ہیں۔ جسٹس فائزی صاحب والے بینچ نے 2-1 سے فیصلہ کیا ہوا ہے، اس 7 رکنی بینچ کے اندر 4-3 والا فیصلہ ہمارے سامنے ہے۔ تو یہ صورتحال قابل قبول نہیں ہے، نہ ججز کے اندر قابل قبول ہے اور نہ ہی پارلیمان کو قابل قبول ہے۔ تو کیا ہوگا الٹیمیٹلی کہ کسی ایک کی اتھارٹی ٹوٹ جائے گی، چاہے پارلیمان کی اتھارٹی ٹوٹ جائے، چاہے پرائم منسٹر کو آپ ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں، چاہے سپریم کورٹ کی اتھارٹی کمپرومائز ہو جائے، ہر صورت میں پاکستان کا نقصان ہے۔ اس لیے ان کو جانا چاہیے اس راستے کی طرف جو غیر متنازع جتنا ممکن ہو۔ پہلے تو اس معاملے میں الجھنا نہیں تھا چاہیے۔ دوبارہ میں کہہ رہا ہوں کہ سپریم کورٹ کو الیکشن کی تاریخ متعین کرنا، الیکشن کا شیڈول جاری کرنا، یہ اوور اسٹیپنگ کی انہوں نے اپنے اختیار سے تجاوز کیا جس سے ان کی اتھارٹی چیلنج ہوگی۔ اب یہ لا ٹیک اپ کر سکتے ہیں کیونکہ اس کے اندر وہ جو فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ ہے اس کا جو سیکشن 55 ہے وہ ایک چیز ایسی ہے جو وضاحت طلب ہے، لیکن اس کے اوپر فل کورٹ چلے جائیں تاکہ اس کو غیر متنازع رکھیں۔ اگر یہ 8 رکنی بینچ کل کوڈ اس کو اسٹرائک ڈاؤن کر دیتا ہے تو سپریم پارلیمنٹ اس کو دوبارہ پاس کرے گی، اس بل کو، وہ کہے گی کہ ہم آپ کا فیصلہ نہیں مانتے، وہ پھر بل پاس کر دیں گے۔ یہ ہونے نہیں والا کہ سپریم کورٹ ڈکٹیٹ کرائے اور پارلیمنٹ اس کو مان لے، اس لیے ایک درمیانی راہ نکالیں، اور وہ راہ جو قابل عمل رہا ہو۔ ججز کو بھی معلوم ہے کہ قابل عمل کون سی راہ ہے اور کون سی قابل عمل نہیں ہے، درمیانی راہ جو قابل عمل نہیں ہوگا کہ بالکل، اور غیر متنازع راستہ اپنانا چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے۔